नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान आसिफ शबीर। आज की इस वीडियो में दो छोटे छोटे मगर अहम मौज़ूआत पे बात करेंगे। सबसे पहले ये कि कुछ रोज़ कबल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जब इस बात का इजहार किया कि जब हम गवर्नमेंट में आए तो काफ़ी मुश्किलात थी और हमें 2 से 3 महीने लगे इसको समझने में कि ये क्या चल रहा है। हमारे पास जो फैक्ट एंड फिगर्स आते थे वो ठीक नहीं आते थे। तो 3 महीने के बाद हमें आइडिया हुआ कि हम कहाँ कहाँ पे गलतियां हैं और आज हम सीखते सीखते यहाँ पे पहुंच गए हैं। और इस बात को ऑपोजिशन ने, ऑब्वियसली पीडीएम ने इस तो रगड़ा देना ही था, लेकिन मीडिया भी इस बात को एक डिफरेंट एंगल से ले रहा है। ठीक है, तनकीद करना हक बनता है, लेकिन उसके ऊपर ट्रांसमिशन इस तरह से करना कि आप ये बताना चाहें कि देखा हमने जब खान साहब का इंटरव्यू अपोजिशन में किया था तो हम कहा करते थे कि आपसे नहीं हो पाएगा, आपको ये करना चाहिए, आपको वो करना चाहिए। तो देखा आज हमारी बातें सच साबित हो रही हैं। तो बेसिकली ये आज की वीडियो उन्हीं एंकर्स के ऊपर है जो मुनाफिकत से भरे हुए हैं। सबसे पहले बात करते हैं जावेद चौधरी की। जावेद चौधरी की एक वीडियो मेरे पास पहुंची अपने शो के दौरान की, जिसमें वो बात कर रहे थे कि और अपोजिशन के किसी नून लीग शायद थे कोई, उनसे सवाल पूछ रहे थे कि आपको दाद देनी पड़ेगी कि वज़ीर आज़म ने कम से कम जो है वो सच बोला है और अखलाकी जुर्रत का मुजाहरा करते हुए कहा है कि हमसे गलतियां होती रही हैं, आप तो ये भी नहीं करते थे। तो बेसिकली वो दाद देने की कोशिश कर रहे थे इमरान खान को। लेकिन साथ ही मैंने कुछ मिनट्स के बाद एक और क्लिप देखा जिसमें काशिफ अब्बासी अपने शो के अंदर एक ट्रांसमिशन पूरी अरेंज करते हैं, जिसमें शहजाद इकबाल हैं, जियो में काम करते हैं, जावेद चौधरी हैं और वसीम बादामी हैं, काशिफ अब्बासी खुद, ये चारों के चारों मिलके वज़ीर आज़म की इस बात को ना सिर्फ लताड़ रहे हैं बल्कि मजाक में उड़ा रहे हैं। और वहां पे जावेद चौधरी जो कि वहां पे अपने प्रोग्राम के अंदर दाद दे रहे थे, यहाँ पे आके मुनाफिकत वाली बात कर रहे हैं और यहाँ पे आके ट्रोल कर दिया पूरे का पूरा। और इनफैक्ट बड़े ही कह लें कि तज़हीक अमेज अंदाज के अंदर बोल रहे हैं कि देखिए जी ये इनसे नहीं हो सकता। ठीक है, अगर आपकी तैयारी नहीं थी तो आपने क्यों कहा कि हमारे पास एक सूबे का एक्सपीरियंस है तो हम इसको लेके चल सकते हैं। और फिर जो बाइडन की एग्जांपल्स खान साहब क्यों कर रहे हैं, तो इतनी लोगों को उम्मीदें क्यों दिला दी हैं। तो बारी बारी वो काशिफ अब्बासी हो, वो जावेद चौधरी हो, वो शहजाद इकबाल हो या वसीम बादामी हो, चारों का एक ही मुद्दा था। सबसे पहले तो इस पे तनकीद ये बनती है इस ऐसे ट्रांसमिशन के ऊपर कि जब आपके चारों के चारों गेस्ट जो हैं, यानी कि 3 आप गेस्ट और आप एक खुद हैं, चारों एक पॉइंट के ऊपर आप मुत्तफिक हैं, तो आप बात क्या करना चाह रहे हैं, किसको क्या बताना चाह रहे हैं। तो कम से कम आपकी जो अगेंस्ट बोलने वाला है, किसी और का जो पॉइंट ऑफ व्यू है, वो ऐसे बंदे को भी तो अपने प्रोग्राम में इनवाइट करें और फिर डिबेट करें और फिर लोगों को एक मौका दें सोचने का कि कौन क्या कह रहा है और कौन कितना सच कह रहा है। लेकिन चारों के चारों जनाब एक ही वो अलाग एक ही जो है राग अलाप रहे हैं कि ये है वो है। तो बेसिकली क्या होता है कि ओपिनियन मेकर्स में वाकई ये लोग हैं तो सही, लोगों का जहन तो बनता है इस बात से ओके क्या चल रहा है। और फिर आप ये किस टाइम पे कर रहे हैं, जहाँ पे पीडीएम अपनी जो है वो जल्द से कर रही है, वहां पे आप जहन साजी की बात कर रहे हैं। तो कम से कम मैं इसके अगेंस्ट नहीं हूँ कि आपने क्यों इसके खिलाफ बात की आपने। मैं इसके अगेंस्ट हूँ कि आप कोई ऐसा मेहमान भी अपने प्रोग्राम में मदऊ करें जिसका पॉइंट ऑफ व्यू, जिसका सोचने का अंदाज खान की इस बात को लेके जरा डिफरेंट हो, ताकि लोगों को आइडिया हो कि डिफरेंट ओपिनियंस क्या होती हैं, ना कि आप चारों की चारों मिलकर जनाब एक ही बात करते चलते हैं। लेकिन इस पर भी बात कर लेते हैं। मैं पर्सनली ये समझता हूं कि खान साहब ने जो बात की है इसको अप्रिशिएट करना चाहिए कि जब आप गवर्नमेंट का जो आप चेंज कर रहे होते हैं या किसी को हैंड ओवर कर रहे होते हैं, तो ऑब्वियसली एक दिन इलेक्शन हुए, गवर्नमेंट बनी, जो जमात हुकूमत में थी वो अपोजिशन बनी, जो अपोजिशन थी वो हुकूमत बनी, अल्लाह खैर सल्ला तनकीद के जनाब निश्तर शुरू हो गए, गाली गलोच, ये तो हमारा रिवाज है हमारी सियासत का। लेकिन जो महज़ब कौमें हैं या फिर अच्छी जमहूरियतें हैं वहां पे ऐसा नहीं होता। जैसे कि जो बाइडन की एग्जांपल दी, उन्होंने 3 महीने देते हैं, ब्रीफिंग देते हैं समझाने के लिए कि भाई हमने क्या क्या किया, कहाँ पे फॉरेन पॉलिसी हमारी क्या है, हमारे फॉरेन रिजर्व्स कितने हैं, क्या चल रहा है इकोनॉमी को लेके, ये बताना चाहिए। बिल्कुल इस तरह से जिस तरह से आपने देखा होगा कि किसी कंपनी के अंदर एक मैनेजर जब छोड़ के जाता है तो नया मैनेजर जब आता है तो पुराना मैनेजर नए मैनेजर को कम से कम 2 से 3 दिन अपने साथ रखता है, बताता है कंपनी की पॉलिसीज के बारे में, ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स के बारे में, फ्यूचर टारगेट्स के बारे में, ताकि जो नया मैनेजर है वो पुराने मैनेजर के एक्सपीरियंस से कुछ सीख सके। ये ऐसा होता है।
تو اگر مینیجرز لیول پہ کمپنی لیولز پہ یہ بات ہو سکتی ہے تو ملک چلانے کے لیے آپ کو 2 سے 3 مہینے کی کون سی موت پڑ گئی ہے. اور اگر ایک بندے نے سجیشن دے دی ہے تو اس کو ویلکم کرنا چاہیے بجائے کہ آپ بیٹھ کے مسخرہ پن کر رہے ہیں سارے کے سارے. تو بیسیکلی مجھے کافی ایک عرصے سے میں جتنے بھی ہمارے اینکرز ہیں اس میں میجورٹی مجھے تو کہنے کے اب زہر لگنے شروع ہو گئے ہیں کہ ان کی کوئی کہہ لیں کہ مطلب ان کا کوئی ویژن نہیں ہوتا. بس یہ کہ آج کا پروگرام ہمارا دوسرے سے اچھا ہونا چاہیے. ملک کے لیے کام نہیں کرتے. صرف ایک انسان جس کا میں ذکر پہلے بھی کر چکا ہوں, کامران خان, انتہائی کرائسس کے اندر بھی وہ ایک ذمہ دار شہری ہونے کے ناطے, پاکستانی ہونے کے ناطے پروگرام کرتے ہیں جہاں پہ تنقید ہو زبردست انداز میں تنقید کرنی چاہیے. اور وزیر اعظم عمران خان واحد وہ بندہ ہے ملک کا جس پہ تنقید سب سے زیادہ ہوئی ہے اور ہونی بھی چاہیے. لیکن آپ جو ہے نا وہ سمت دیکھ کے چلنے والے لوگ ہیں, نہ کہ آپ اپنی بات کرنے والے لوگ ہیں, ملک کے مفاد کی بات کرنے والے لوگ ہیں. تو یہ چیز ایک تو تھی. اور دوسری یہ کہ پی ڈی ایم کے غبارے سے واقعی ہوا نکلنے والی ہے, جو ہے وہ جھنڈی کرا دی بھی ہے آلریڈی. پیپلز پارٹی نے دونوں ان بڑی 2 جماعتوں کو, اور مولانا بھی وہاں پہ نہیں گئے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کے کو کچھ نہ کچھ نظر آ رہا ہے ان فیوچر کہ کیا بن سکتا ہے ان کے لیے. اور مولانا صاحب چونکہ بے روزگار ہوئے ہوئے ہیں تو اس لیے اب ان کی بھی جو ہے وہ سمجھیں کہ پکی سیاست سے چھٹی ہونے والی ہے. پی ڈی ایم ٹوٹی تو سمجھیں نون لیگ بھی گئی, پیپلز پارٹی بھی گئی اور مولانا بھی گئے. چونکہ پہلے یہ 11 جماعتیں تھیں, اب 10 جماعتیں ہیں. 10 جماعتیں مل کے اگر ایک تحریک کو کامیاب نہیں بنا سکیں, اور بیسیکلی تحریک کیا وہ 2 نمبری تھی, جھوٹ تھی اپنی کرپشن اور کیسز کو بچانے کے لیے, تو پی ڈی ایم ختم ہونے کے بعد آپ ان کے جو سیاسی قد کاٹ ہیں یا فیوچر ہے آپ اس کا بھی خاتمہ ہی سمجھیے. ہاں ٹھیک ہے, پیپلز پارٹی کچھ سیٹیں لے لے گی دوبارہ سے سندھ کے اندر, اور مولانا صاحب تو آلریڈی وہ کام سے گئے اور ان کو بھی کچھ سیٹیں مل جائیں گی, لیکن فیوچر میں ان کا جو ہے وہ نام و نشان نظر آتا جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا. تو اور ایسا ہونا چاہیے انفیکٹ. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی کہیں گے کہ گورنمنٹ کو پیچھے رہ گئے ہیں 2 سے 2.5 سال. اب بار بار یہ بھی کہنے پہ بھی کام نہیں چلے گا کہ ہم سے کام نہیں ہو سکا. اب آپ کو تو یہ کام ہے کہ آپ کے لیے جو دن ہے وہ 48 گھنٹے کا ہونا چاہیے. آپ لگاتار کام کریں, دن رات کام کریں, تاکہ آپ کرائسس سے بھی نکالیں اور جو ڈرا بیکس چل رہے ہیں ان کو اوور کم کریں. اور امید ہے کہ پالیسیز تو اچھی چل رہی ہیں, اور انفیکٹ عمران خان کی جو پالیسیز ہیں وہ اگلے الیکشن والی نہیں ہے, وہ نظر بھی آ رہا ہے. وہ اگلے کہہ لیں کہ فیوچر کو سیو کرنے کے حوالے سے ہیں. وہ ساری اکانومی کو لے لیں آپ. فیصل آباد کی کنڈیشن کچھ عرصہ پہلے آپ سے میں نے شیئر کی تھی کہ وہاں پہ مزدور کم پڑے ہیں, جس کا مطلب یہ ہے کہ کام ہو رہا ہے اپنے امپورٹ ایکسپورٹس کو لے کے, اپنی اکانومی کو لے کے, اپنے ٹیکسز کو لے کے. تو اگر یہ 2-2.5 سالوں میں محنت کرنے سے یہ چیزیں ہو سکتی ہیں تو اٹ مینس کہ اس پہ اگر 5 سے 10 سال پراپرلی کام ہوتا ہے ان پاسٹ تو آج حالات کچھ اور ہوتے ہیں. ویڈیو لمبی ہو رہی ہے, باتیں کرنے کی بہت سی ہوتی ہیں. آپ کی کیا رائے ہے جو میں نے پہلے بات کی ہے اینکرز کو لے کے, ان کی منافقت کو لے کے, اور عمران خان کی اس بات کو لے کے کہ جو بائیڈن کو بھی بریفنگ دی جا رہی ہے, جب ایک گورنمنٹ دوسری سے کنورٹ کرتی ہے تو واقعی بریفنگ ہونی چاہیے. اور دوسرا پی ڈی ایم اگر ٹوٹتی ہے تو یہ ان تینوں بھی گئے کام سے جو بڑی جماعتیں میں نظر آ رہی ہیں. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے گا, ویڈیو کو شیئر بھی کیجیے گا. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.